बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम में एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, 9 मई वो एक ऐसा टर्निंग इवेंट था जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बहुत सारे उसके लीडरान ने राहें जुदा की, इस वाक़े से लाताल्लुकी का इजहार किया। लेकिन आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये डिमांड करती आई कि सीसीटीवी फुटेज क्यों रिलीज नहीं की जा रही। सीसीटीवी फुटेज हाल से मेरे अपने प्रोग्राम्स में और मुख्तलिफ जगह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ये डिमांड करते रहे कि अगर वाकया ऐसा ही हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या उसके रहनुमा मुलव्वस थे, तो लाइए फुटेज दीजिए। आज 9 मई के वाक़े की कुछ झलकियां रिलीज कर दी गई हैं और इसी हवाले से वजीर इत्तलात ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की लाहौर में। वो जो डिमांड थी, यानी जो शिकवा था और उसका जवाब जो था, यानी जवाब शिकवा, वो दोनों सुन लीजिए। सीसीटीवी की फुटेज गायब कर दी गई है, यहाँ की बाकी जगहों की। हम लोग डिमांड करते हैं वो सीसीटीवी फुटेज भी आए। दूध का दूध, पानी का पानी है। हम पहले दिन से यही कह रहे हैं कि सीसीटीवी फुटेज कहाँ है, किसने प्लान करवाया। चाहे वो कोर्ट कमांडर हाउस हो, चाहे वो किसी भी इंस्टॉलेशन पे हो, वो सीसीटीवी फुटेज सामने आनी चाहिए। इस सूरत में मांगेंगे जब सीसीटीवी फुटेज पेश की जाए जिसमें अगर साबित हो कि हमारे लोग शामिल हैं। जो बार बार कह रहे थे कि शवाहिद सामने लेके आए, सीसीटीवी फुटेज सामने लेके आए, तमाम तर सीसीटीवी फुटेज शवाहिद कौम के सामने ले आए हैं, तो अब इनको चाहिए कि ये कौम से माफी मांगे। अब कौम से को माफी मांगे या ना मांगे, एक बात तो तय है कि ये डिमांड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जरूर की गई थी कि पहले 9 मई के हवाले से माफी मांगे, उसके बाद फिर बातचीत आएगी जिनसे बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या उनके बानी करना चाहते हैं। लेकिन 9 मई के केसेस अब तक 1 साल से ऊपर का वाकया हो गया, 1 साल से ऊपर का टाइम गुजर गया, लेकिन इसके हवाले से अभी तक फैसला कुन नताइज सामने नहीं आ पाए। लोग जेलों में हैं लेकिन उसके फैसले अदालतों की तरफ से नहीं आए। ये शिकवा मेरा या दूसरों का बनता है, अवाम का बनता है, लेकिन हुकूमत से भी यही शिकवे सामने आने लग गए। 1 साल हो चुका, 9 मई के केसेस हैं, उन्हें ताखीर का शिकार बनाया हुआ है। चालान जमा करा दिया प्रोसिक्यूशन ने, तमाम तर कॉपियां मिल गई। ये ट्रायल आगे क्यों नहीं बढ़ा? इनकी कोशिश है ये ट्रायल हो ही ना। वापस आने की हर मुमकिन कोशिश करने के लिए इन्होंने यहूदी लॉबी के साथ मिलके नोटों की बोरियों के मुंह खोले में है। 9 मई के मुद्दई भी इंसाफ मांग रहे हैं। अदालत से भी इस्तदा करता हूँ तमाम तर जो ट्रायल का प्रोसीजर है उसे जल्द से जल्द मुकम्मल किया जाए और डे टू डे हियरिंग की जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि 9 मई के वाक़े के बाद, इस सीसीटीवी फुटेज के बाद जो 24 नवंबर का एहतजाज होने जा रहा है, जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बारहा कह रही है कि ये एक पुरअमन एहतजाज होगा, इस एहतजाज में तोड़ फोड़ नहीं होगी, लेकिन जब एक जम्मे गफीर जो पीटीआई कह रही है कि इस बार आएगा, क्योंकि बुशरा बीबी की तरफ से भी ये खबरें आ रही हैं कि डिमांड की गई है कि हर एमएनए 10,000 और हर एमपीए 5,000 लोगों को लेकर आए। अगर ये बात दुरुस्त है और इतना जम्मे गफीर आ जाता है, तो क्या इतने बड़े क्राउड को संभालना पॉसिबल होगा या नहीं होगा? और इसके साथ साथ वो गवर्नमेंट की मशीनरी जो कि पिछली बार आई थी, वो आएगी या नहीं आएगी? इन सारी चीजों के ऊपर एक सवालिया निशान जरूर है। बैरिस्टर सैफ इस बारे में क्या कह रहे हैं, वो भी सुने। 24 को पूरे पाकिस्तान से लोग निकलेंगे और इस्लामाबाद पहुंचे। अगर मुतालबात 24 को तस्लीम हो गए तो हम वापस आ जाएंगे। 24 को ना हुए तो हम उस वक्त तक बैठे रहेंगे जब तक नहीं होता। सूबाई हुकूमत की मशीनरी इस्तेमाल करने के हवाले से कोई इरादा नहीं है, ना हमने पहले भी हमने इस बात की बार बार वजाहत की है। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात यह है कि ट्रस्ट डेफिसिट दोनों साइड पे बहुत है। हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत को ट्रस्ट नहीं करती है। अभी जो बैरिस्टर सैफ ने फरमाया कि हम हुकूमती मशीनरी या सूबाई मशीनरी नहीं इस्तेमाल करेंगे, इससे कंप्लीटली बरअक्स स्टेटमेंट इससे पहले सीएम केपीके की आ चुकी है। तो मैं सूबे का वज़ीर आला हूं, मेरी भी अथॉरिटी है। मैं अपनी मशीन जब लेके जाता हूं तो मैं अपनी अथॉरिटी में लेके जाता हूं, मुझे कोई मना नहीं कर सकता उससे। तो मेरी अथॉरिटी जो मेरी मशीन है मेरे सूबे की, जिसका इस वक्त माशाल्लाह मैं चीफ एग्जीक्यूटिव हूं, तो वो मेरी अथॉरिटी में लेके आऊंगा, दब के लेके आऊंगा। इससे उससे भी ज्यादा लेके आऊंगा, देखता हूं कौन रोक सकता है मुझे। अब ये सारी सूरत हाल को देखते हुए हुकूमत की तरफ से तो बार बार ये कहा जा रहा है कि ये 24 नवंबर का ये जो एहतजाज होगा, ये भी फितने और फसाद से भरा हुआ होगा। मुल्क को डीरेल करने की कोशिश है, नवाज शरीफ साहब का ये क्लेम। तो धरने की कॉल है 24 की, क्या आप समझते हैं ये मुल्क को एक बार फिर डीरेल करना चाहते हैं? इस तरह की बिल्कुल जो आपने अल्फाज कहे मैं यही समझता हूँ, लेकिन इंशाल्लाह वो कामयाब भी होंगे। अब एक तरफ ये ट्रस्ट डेफिसिट जो हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के माबैन है, तो दूसरी तरफ वो ट्रस्ट डेफिसिट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जन्म ले रहा है। एक तरफ बुशरा बीबी के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत के अंदर एक रोल के ऊपर सवाल बन रहा है। बारहा ये कहा जा रहा है कि उनका रोल सिर्फ मैसेंजर का होगा, पैगाम रसा का होगा, इससे ज्यादा नहीं। लेकिन क्या वाकई में ऐसा होगा या नहीं? इसके अलावा कुछ लीडरान जिनके ऊपर इल्जाम लगाया गया था
کہ وہ دوسری طرف جا کر مل گئے تھے، ان میں زین قریشی بھی ایک تھے. آج ان کی ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے کہ وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے. سنیں. کل بھی جماعت کے ساتھ کھڑے تھے، آج بھی جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں. میرے خاندان نے پاکستان تحریک انصاف کی خاطر جتنی قربانی دی ہے، میرا اوپن چیلنج ہے کوئی بندہ مجھے ثابت کر دے ہر سے زیادہ کسی نے قربانیاں دی ہیں. وہ واحد ممبر ہوں قومی اسمبلی کا، عمران خان کے کہنے پہ 2 دفعہ قومی اور صوبائی اسمبلی سے استعفیٰ دیا. انشاءاللہ 24 تاریخ کو بھی ملتان کے عوام کے ساتھ خان صاحب کی کال کے اوپر انشاءاللہ باہر نکلیں گے. اب عمران خان کے ساتھ ہی کھڑے رہنے کا جو وعدہ ہے یا جو ارادہ ہے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے بھی آگیا. بڑے عرصے بعد ان کی ایک ویڈیو سامنے آئی ہے، ذرا سنیں. پہلے سائفر کیس میں اڈیالہ میں پڑا تھا اور اللہ نے مجھے سرخرو کیا، باعزت بری ہوا. آج 9 مئی کے جھوٹے کیسز میں کوٹ لکھپت پڑا ہوں. تو جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا ہوں، جہاں پڑا تھا وہیں پڑا ہوں. عمران خان کے ساتھ اور انشاءاللہ رہوں گا. The important point to note over here is کہ دونوں نے عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں کی بات کی ہے. قیادت کے ساتھ یا پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے یا نہیں کھڑے، اس کے اوپر ایک ابہام ضرور موجود ہے. شاہ محمود قریشی صاحب نے لیڈرشپ سے شکوہ کرتے ہوئے آج کیا کہا ہے، ذرا وہ بھی سن لیں. پی ٹی آئی کی جو ہماری قیادت باہر ہے، جس میں بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، جس میں سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، اس میں عمر ایوب خان صاحب ہیں، جس میں شیخ وقاص اکرم صاحب ہیں، ان سے میری گزارش ہوگی کہ اگر ان کے وقت مہلت اجازت دیتا ہے تو کسی دن تشریف لے آئے. کوٹ لکھپت 1.5 سال سے اندر ہے، جس میں ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، اعجاز چودھری صاحب ہیں، میاں محمود الرشید صاحب ہیں، عمر سرفراز چیمہ ہیں، اور ہم سے بھی تھوڑا سا انپٹ لے لیں کہ ہمارا نقطہ نظر کیا ہے. اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیکریٹری اطلاعات پاکستان تحریک انصاف. بہت شکریہ شیخ صاحب، آپ نے جوائن کیا. شیخ صاحب پہلے تو یہ ذرا شکوے کا جواب دے دیں، کیونکہ ان جتنے بھی لیڈران میں نام ہے وہ اینڈ پہ نام آپ کا ہے کہ ذرا ہم سے بھی انپٹ لے لیں. آپ لوگ اپنی مرضی کیے چلے جا رہے ہیں، ہم سے بھی انپٹ لے لیں. جو کوٹ لکھپت کے اندر جیل کے اندر سڑ رہے ہیں ان سے ذرا پتہ تو کریں کہ وہ کیا سمجھتے ہیں. دیکھیں، بڑی قربانی ہے شاہ محمود صاحب کی، اور ہمارے وائس چیئرمین ہیں، ان کی جو گفتگو ہے اس میں وزن ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک فرما رہے ہیں. میں تو پہلے ہی ان کی بیٹے زین قریشی جو کہ ہمارے ڈپٹی پارلیمانی لیڈر بھی تھے، انہیں 12 کہہ چکا ہوں کہ شاہ محمود صاحب سے میری ملاقات کروائیں. میں نے تو بھی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں، 2-3 ماہ ہوئے ہیں، مگر ان کی بات میں وزن ہے. اور بالکل قیادت کو ان سے وقتاً فوقتاً گفتگو کرنی چاہیے. اور میرے علم میں ہے کہ قیادت میں سے کچھ لوگ جو ہیں وقتاً فوقتاً قریشی صاحب تک، شاہ محمود قریشی صاحب تک پہنچتے بھی ہیں. ان کے پیغامات ایکسچینج ہوتے ہیں تھرو ان کی زین قریشی صاحب کے. اور جو ہمارے باقی سینیٹرز جیسے سینیٹر اعجاز چودھری ہیں، ان کے میسیجز آ جاتے ہیں ہم تک. ان کے جو نوجوان ان کے جو بیٹے ہیں ان کے تھرو. اسی طریقے سے یاسمین راشد صاحبہ، سب کے ساتھ پیغام رسانی ضرور ہو رہی ہے، مگر جو انہوں نے کہا وہ بالکل ٹھیک کہا. کیا 24 نومبر کے حوالے سے شیخ صاحب ان سے کوئی انپٹ لیا گیا ہے ابھی تک یا نہیں؟ دیکھیں، جس وقت 24 نومبر کی کال عمران خان صاحب نے دی ہے تو اس میں کسی اور سے تو انپٹ لینے والا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ چیئرمین جس وقت ایک ڈیٹ دے دیتے ہیں تو اس کے بعد کسی اور انپٹ کی ضرورت رہ نہیں جاتی. فیئر انف. اچھا یہ بتائیے گا، آپ نے فرمایا ہے زین قریشی صاحب سے آپ نے بڑی دفعہ کہا ہے کہ ذرا میری ملاقات کروا دے شاہ محمود قریشی صاحب سے. کیا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ زین قریشی صاحب نے ملاقات نہیں کروائی آپ کی شاہ صاحب سے؟ نہیں، اس میں سے کوئی کنٹروورسی نکالنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ بزی ہوں گے یا وہ ان کے ذہن میں نہیں رہا ہوگا. میں I'll put it that way. اس کو اس طریقے سے میں تو سوال پوچھ رہی ہوں، کلیریفیکیشن دے رہے ہیں آپ، تو وہ کلیئر ہو جائے گی. کنٹروورسی تب تک ڈیولپ نہیں ہوگی جب تک کلیریفیکیشن نہیں آئے گی. زین قریشی صاحب کو جو شو کاز نوٹس دیا تھا اس کا کیا بنا شیخ صاحب؟ زین قریشی صاحب کا جواب آ گیا جی، اور کیونکہ اب ایک کال آ گئی ہے تو. اور زین قریشی صاحب کو میں آپ کو واضح کر دوں، اور ان سمیت باقی جو 3 لوگ ہیں یعنی کہ 4، انہیں پارٹی سے نکالا نہیں گیا تھا. انہیں ایک وضاحت طلب کی گئی تھی پارٹی کے حوالے سے، پارٹی ڈسپلن کے حوالے سے، جس کا جواب انہوں نے دے دیا. اب پارٹی دستور کے مطابق وہ جو کمیٹی ہے جو بھی ہے اس کی جو بھی کمپوزیشن ہے وہ بیٹھ جائے گی اور وہ دیکھ لے گی کہ وہ کتنے کو مطمئن ہے. کل جو یہاں پہ پشاور میں اجلاس ہوا جس کی صدارت بیرسٹر گوہر نے کی، اس میں زین قریشی صاحب موجود تھے. لیکن ابھی تک زین قریشی صاحب کو اس معاملے کے اوپر کلین چٹ نہیں ملی ہے. از دیٹ ٹرو؟ دیکھیں،
वजाहत जब मांगी जाती है पार्टियों में तो पार्टियां अपनी टाइम के ऊपर उसके फैसले करती हैं। तो इसमें क्लीन चिट या कोई उस चिटविट का कोई जिक्र नहीं है, ना उसका कोई ताल्लुक है। एक पार्टी ने वजाहत मांगी, उन्हें जवाब दे दिया है, पार्टी उस पर फैसला कर देगी, इज पार्ट ऑफ द पार्टी। राइट, कब तक इम्कान है इसके फैसले के हवाले से? जस्ट वांट टू क्लियर दिस बिकॉज क्या 24 नवंबर से पहले इसका फैसला आ जाएगा या 24 नवंबर के बाद? मेरा ख्याल है ये हो जाना चाहिए था, अगर अभी तक नहीं हुआ तो अगर क्योंकि लोग इस पे सवाल कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में जो जिम्मेदारान हैं जिन्होंने ये करना है उसको जल्द निपटा देंगे। ये बता सकते हैं शेख साहब डिले किस चीज का? मेरे ख्याल में आपको अंदाजा होगा कि पिछले 1-2 हफ्तों से पै दर पे हमारे ऊपर बहुत से मसाइल और बहुत सी कॉल्स और बहुत से मामलात हैं जिसके हवाले से सारी सीनियर लीडरशिप और सेकंड कैडर लीडरशिप अपने अपने मामलात में और कॉल्स में मसरूफ है। हो सकता है दैट माइट बी द बिगेस्ट रीजन। अच्छा, वैसे ये वाले मसाइल तो आप लोगों के साथ काफी अरसे से दरपेश हैं, कोई नया मसला तो नहीं है? नहीं, आप FIR वगैरह जी उसमें आप शिद्दत आ गई। अच्छा, 9 मई की फुटेज आई है शेख साहब अब सामने। आप लोग डिमांड कर रहे थे कि 9 मई की कोई फुटेज आए, CCTV फुटेज कोई नहीं दिखा रहे आप लोग, 1 साल से ऊपर हो गया। अभी जो फुटेज आई है PTI का वो जो डिमांड है, PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस फुटेज को रद्द करती है। दिस इज अ जोक ऑफ अ फुटेज। ये क्या हमें स्टूपिड समझते हैं? ये इसको CCTV फुटेज कहते हैं। 9-10 घंटे पे मुहित एक वाकया जिसे एक्सप्लेन किया जाता है उसके आप इस तरीके से टुकड़ों में किसी चीज को किसी से मिला दिया। ये कोई बॉडी फिल्म का आपने वो ट्रेलर निकाला है जो आप जिस तरीके से चला रहे हैं, क्या पागल समझते हैं? वो ये तरीका होता है उधर से एक टुकड़ा निकाला, एडिटेड है। ये तो एडिटेड, इसको एडिटेड भी सही तरीके से नहीं किया, किसी नलायक आदमी ने किया। यानी कि आप देखते हैं तो आपको पता लग जाता है कि ये क्या खसमाई। CCTV फुटेज का मतलब है आप कैमरे की सारी फुटेजेस निकालें और लाएं जुडिशल कमीशन के सामने। अच्छा, वैसे 6 घंटे की है, 7 घंटे की है, वो 8 घंटे। ये क्या तरीका है कि आपने वो बना फुटेज पूरी मौजूद है कर दी है, तो आप लोगों ने ट्वीट्स कर दी हैं वो टुकड़े में ला के, तो आप ये समझते हैं कि दुनिया पागल है। ये जो इस किस्म के काम जो है बेचारे, क्या इनको मैं क्या बताऊं। We reject it. अच्छा, अगर 8-9 घंटे की फुटेज रिलीज होती है तो फिर PTI मानेगी? इज दैट व्हाट यू सेइंग? आप CCTV फुटेज का मतलब क्या? इसका मतलब यह है कि जो कैमरा लगा हुआ है उसमें जब वो वकूआ शुरू हो रहा है, कौन आ रहा है, कौन जा रहा है, बकायदा डेट साइड पे आ रही है, मिनट बाय मिनट का उस पे क्लॉक चल रही है। CCTV फुटेज का मतलब यह है कि हर मूवमेंट उसके अंदर आ रही है, दुनिया देख रही है, कौन आने वाला था, कौन करने वाला था, सारी चीज आपके सामने आ रही है। ये क्या तरीका है कि उधर से अपनी मर्जी का एक टुकड़ा निकाला, उधर से एक टुकड़ा निकाला, वो निकाल के तो एक ट्वीट कर दी। इसको CCTV फुटेज कहते हैं। हमें पागल समझा हुआ है इन्होंने। अच्छा, हो सकता है ये वो फिल्म से पहले एक ट्रेलर आना होता है, ये कोई ट्रेलर हो शेख साहब? वो चले जी, जब फिर फिल्म आएगी तो तब देखेंगे ना ट्रेलर फिल्म। अच्छा, अब इसको जरा मिलाते हैं 24 नवंबर के साथ, क्योंकि ट्रस्ट डेफिसिट है। हुकूमत पे आप ट्रस्ट नहीं करते, हुकूमत आप पे ट्रस्ट नहीं करती। वो कहते हैं कहते पुरअमन है, आप तोड़-फोड़ कर देंगे। दूर की बात है, ट्रस्ट तो बहुत दूर की बात है। हमें डाकू हुकूमत वालों को मानते ही नहीं। चले, आपने मेरी बात पे स्टैंप लगा दी ना, तस्दीक की स्टैंप लगा दी। अब मुझे बताएं 24 नवंबर को वो आप पे कैसे ट्रस्ट करें? कहेंगे नहीं, तोड़-फोड़ करनी है, तो इनको उसी तरीके से डील करना चाहिए। ना करें, आगे कौन सा उन्होंने हमें कभी प्यार से डील किया? जब भी हम अपने पुरअमन एहतजाज के हक को इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं वो कंटेनरिस्तान बन जाता है, शेलिंग होती है, रबर बुलेट्स फायर होते हैं, लाइव एम्यूनिशन फायर होता है, डिटेंशन ऑर्डर्स आते हैं, लिस्टें बनती हैं, बैटन चार्ज होता है, बंदे उठाए जाते हैं। तो आगे कौन सा को हमारे साथ ये खैर का रवैया रखते हैं जो अब हमसे को खैर की तवक्को कर रहे हैं? हमें भी किसी से को खैर की तवक्को नहीं है। हम पुरअमन रहेंगे, ये अपना जोर और अपनी बदमाशी आजमा लें, हमारे लोग जो है वो हर कुर्बानी के लिए तैयार है। अच्छा, बुशरा बीबी को भी खदशा है उनके रीअरेस्ट होने का शेख साहब? इस पार्टी में हर आदमी को खदशा रीअरेस्ट होने। कौन सा है? जो चीफ मिनिस्टर को अरेस्ट करने की कोशिश हो रही थी, जहां पे हमारे कायद को अरेस्ट करके अंदर रखा हुआ है, जहां पे हर आदमी के ऊपर दर्जनों FIRs है, एवरीबॉडी कैन बी रीअरेस्टेड। हर किसी को यही खदशा है। लेकिन वो चीफ मिनिस्टर के बारे में तो वजीर दिफा कह रहे हैं ना कि ये तो कॉम्प्रोमाइज्ड है, ये जो वो गए हैं, रास्ता निकला है, के तक पहुंचे हैं, नहीं, वो जो है वो कॉम्प्रोमाइज करके। नहीं, वजीर दिफा कौन है? नहीं, आप गलत कह रही हैं। आप हमें वजीर दिफा का ना बताया करें। वजीर दिफा कौन है? वो जिसने रियाना डार ने जिसको हराया था, हाँ, वो जो डाके के मैंडेट के साथ बैठा हुआ है, बोगस गवर्नमेंट का बोगस जो वजीर दिफा है, और उसको लगा दिया उन्होंने
तो वो जो कहता है आप हमें बता रही है कि वो ये कह रहे हैं। मैं तो बताऊंगी ना, वो है तो फिलहाल वजीर दिफा। अच्छा लेकिन झूठ बोल रहे हैं ना, वजीर दिफा है तो क्या हुआ, हम उनके वजीर आजम को नहीं मानते, आप मुझे वजीर दिफा की बात कर रहे हैं। आप कह रहे हैं ख्वाजा आसिफ साहब झूठ बोल रहे हैं, को कॉम्प्रोमाइज वाली सिचुएशन। बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। ये कौन होते हैं हमारी पार्टी में लोगों को गद्दारी के, कॉम्प्रोमाइज के और इधर के सर्टिफिकेट देने वाले? किसी क्रेडिबल आदमी की बात करें तो मैं आपसे बात करूं, किसी न्यूट्रल आदमी की बात करें तो अली अमीन गंडापुर साहब तो क्रेडिबल है ना? जी अच्छा, तो उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब को भी कह दिया ये भी फॉर्म 47 की पैदावार है, तो ये बात तो मान लें फिर हम? बिल्कुल मान लें अगर वो कह रहे हैं तो। पीटीआई का भी ये मौकफ है? आपने उनका बात की है ना, तो मैं तो आपसे पूछ रही हूँ ना, वो क्रेडिबल है और आप मौलाना साहब से बात कर रहे हैं, वो भी फॉर्म 47 की पैदावार हुई आपके मुताबिक। तो मैं आपको बता देता हूँ ना, पीटीआई ने अपोजिशन में बैठे हुए तमाम लोगों के साथ, चाहे कोई किसी को अच्छा लगे या ना लगे, एक ग्रैंड एंगेजमेंट शुरू की हुई है और उसमें हमने उनके साथ एंगेज किया है। हमने पिछली सारी बातें जो है वो दफन की। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। अच्छा, मौलाना साहब के फॉर्म 47 वाली बात दफन हो सकती है, हुकूमत की क्यों नहीं हो सकती? शेख साहब जरा मुझे समझाइएगा। नहीं, आपको मेरी बात नहीं समझ आई। जिस वक्त हमने एंगेजमेंट शुरू की तो एंगेजमेंट शुरू करने से पहले कुछ चीजें जो है उनके ऊपर बैठ के तय किया जाता। और एंगेजमेंट हमने किस पॉइंट पे शुरू की थी? बिकॉज मौलाना हैड मेड इट क्लियर टू अस कि वो 26वीं तरमीम के खिलाफ है बाकायदा तौर पे, और हमने वो एंगेजमेंट शुरू की थी कि हम उन्हें कायल कर सके कि आप 26वीं तरमीम के हक में वोट ना दें, आप हमारे साथ चले। उन्होंने हमें यकीन दिलाया था कि ही वोंट डू इट। जिस वक्त उन्होंने अपना फैसला कर लिया कि उन्होंने वोट देना है, हमने अपना फैसला कर लिया कि हमने वोट नहीं देना, हमने इसकी मुखालफत करनी है। उस हवाले से वो एंगेजमेंट शुरू हुई थी और उस पर हमने कई बातें जो है उस पर उस वक्त पर्दा किया कि एक अच्छा काम करने जा रहे हैं, ये इस तरमीम के खिलाफ वोट देने जा रहे हैं। तो कोई बात नहीं, बाद के आपस के इख्तलाफात बाद में देखेंगे। बट देन अगेन ही बिकेम पार्ट ऑफ देम, उनके साथ जाके खड़े हो गए। ठीक है, अल्लाह अल्लाह खैर। अब तोपों के रुख वापस मौलाना साहब की तरफ जाएंगे शेख साहब? जी, आप अपना एहतजाज करना चाहते हैं, हमारी तोपों का सिर्फ इस हुकूमत की तरफ है बस। 24 के अलावा हमें कुछ वाली बात चल रही है, वो अली मोहम्मद खान साहब कहते हैं, मैंने इमरान खान साहब से बात की, इमरान खान साहब कहते हैं कि अगर जिसने भी गुफ्तगू करनी है, जिसने भी बातचीत करनी है, आपकी बार मुझसे होगी। किससे तवक्को का? अगर गवर्नमेंट भी रीच आउट करती है तब भी ठीक है। अगर जिसने गुफ्तगू करनी है तो वो कर ले। हमें तो अडियाला जाने नहीं देते, हमारी सियासी क़यादत को, हमारे लोगों से तो मिलने नहीं देते, किसी और को मिलने देते हैं तो मिल ले जाके। हमने रोका है? गवर्नमेंट अगर रीच आउट करे शेख साहब ठीक है, चलेगा? या गवर्नमेंट से बात ही नहीं करें? हम तो कहते हैं हमसे तो बात ही ना करो, तुम डाकू हो। वो जो हमारा कायद है वो अडियाला में बैठा है, जब एक जलसा रुकवाने के लिए सुबह 7 बजे जेल खुलवा सकते हो, तो अपनी जान बचाने के लिए, अपनी हुकूमत बचाने के लिए, किसी लिए भी, हु नोज व्हाट, वो बैठे हैं वहां, उनसे अंदर जाके बात करें, हमसे बात ना करें। हमें तो हुक्म आ गया, बात खत्म हुई। चले, अच्छा ये जरा क्लैरिफाई कर दीजिएगा, आजकल कुछ पीटीआई, एंड आई एम टेलिंग दिस टू यू विद फुल कॉन्फिडेंस, कि कुछ पीटीआई के रहनुमाओं को ये खदशा है कि पीटीआई में भी मौरूसी सियासत का आगाज होने वाला है। ये मौरूसी सियासत का आगाज क्या पैगाम रसानी से होगा या इसको यहीं रोक दिया जाएगा? पहली बात तो ये है, किसी को कोई खदशा नहीं है। अगर किसी को खदशा है तो उसको इतनी मॉरल करेज होनी चाहिए, उसमें इतनी हिम्मत होनी चाहिए कि वो खुल के बात कर सके। नाम छुपा के, तकियों में मुंह दे के खदशात का इजहार करने वालों को मैं कोई अच्छा आदमी नहीं समझता हूँ। जब आप पॉलिटिकल पार्टियों में होते हैं, आपको अगर किसी चीज पर खदशा हो तो खुल के बोलना चाहिए, मुंह उठा के बात करनी चाहिए। ये जराए के थ्रू खबरें नहीं चलवानी चाहिए, नंबर 1। नंबर 2, बात यह है कि पीटीआई के कायद जो है वो मौरूसियत के खिलाफ थे, हैं और बड़ी क्लैरिटी से रहेंगे। मगर किसी जौजा का, किसी हमशीरा का, किसी के बेटे का, जो गैर सियासी लोग हों, कैद व बंद की सोबतों के दौरान अपने करीबी लोगों के लिए, अपने मियाँ के लिए, अपने भाई के लिए बाहर निकलना पॉलिटिक्स नहीं होती। मेरे खानदान में जितने लोग गैर सियासी थे, जब मैं जेल गया, पकड़ा गया, तो वो सब के सब आए। दे आर नॉट इन पॉलिटिक्स एंड दे विल नेवर डू पॉलिटिक्स। कलसूम नवाज साहिबा नवाज शरीफ के लिए, कलसूम नवाज साहिबा नवाज शरीफ के लिए, मरीम नवाज साहिबा भी निकली थी, लेकिन उनको ये कहा जाता था मौरूसी सियासत की नवाज की बात कर रहा हूँ, मैं मरियम की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं मरियम साहिबा की बात कर रही हूँ ना, तब तक तो वो सियासत में नहीं है। मैं आपको जवाब दे रहा हूँ ना, आप मेरे से जवाब दे दो। कलसूम नवाज साहिबा आई थी, घरेलू खातून थी, खावत मुसीबत में थे, डिक्टेटोरियल रिजीम था, वो लड़ी। जिस वक्त वो हो गया तो वापस बैठ गई। उन्होंने कोई वो पार्टी में वो होता या कोई सियासत नहीं की। नुसरत भुट्टो साहब को आप देख लें, तो ये नया तमाशा इस पाकिस्तान में चला हुआ है। लास्ट क्वेश्चन है मेरे पास और टाइम बड़ा कम रह गया शेख साहब। अब इस टाइम पर खुतूत आ रहे हैं, खुतूत जा रहे हैं, अमेरिका में भी, यूके में भी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान साहब के फेवर के अंदर जा रहे हैं। अब
गवर्नमेंट और पीपल्स पार्टी इसको देखती है कि शायद यूके में बैठी गोल्डस्मिथ फैमिली की सपोर्ट है, और वो पार्टी जो किसी जमाने में कहा करती थी एब्सोल्युटली नॉट, वो कह रही है एब्सोल्युटली यस, प्लीज यस। ये भी कोई फजूल ही किसी डफर आदमी ने कहा है आपको पीपल्स पार्टी के शर्जील इनाम मेमन साहब ने ये फरमाया। पर फिर मैं उन्हीं को कह देता हूँ ना, अगर उन्होंने कहा है तो फिर ये भी बहुत बड़ी स्टूपिड बात है ना। गोल्डस्मिथ फैमिली ने जाके कांग्रेस को मना लिया कि तुम ये खत लिखो, इतना बड़ा डायस्पोरा है वहां पे, इतनी बड़ी तादाद है, एंड दे ऑल सपोर्टेड मिस्टर ट्रम्प एंड दे ऑल सपोर्टेड कांग्रेसमैन कांग्रेस के अंदर, और डायस्पोरा हमेशा से एक्टिव है। इनकी बदकिस्मती इन डफर्स की ये है कि डायस्पोरा में इनकी सपोर्ट खत्म हो गई है, कोई सपोर्ट नहीं है। दे ऑल सपोर्ट इमरान खान साहब एंड दे वांट टू कंट्रीब्यूट टू पाकिस्तान एंड रिलीज ऑफ इमरान खान साहब थ्रू द सेम यूएस। शेख साहब, जिस यूएस की मुदाखलत को खान साहब रद्द कर चुके थे, खान साहब ने तो नहीं कहा, पीटीआई ने तो नहीं कहा, हम तो नहीं उनको कह रहे कि आप ये करें, हमारे कहने पे तो कोई नहीं कर रहा। अगर डायस्पोरा खुद कुछ कर रहा है तो उसके जिम्मेदार हम तो नहीं है। चले मान लेते हैं, लेकिन खैर इसके ऊपर डिस्कशन इंशाल्लाह लंबी करेंगे, क्योंकि पीटीआई का अमेरिका का चैप्टर के कौन कौन जो है वो इसमें इन्वॉल्व है। बट थैंक यू वेरी मच शेख साहब, ब्रेक की तरफ जाएंगे, बाद इसी हवाले से बात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे। सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। इस सेगमेंट में हमारे साथ साद रसूल और मुनीब फारूक होंगे, जो कि दोनों एनालिस्ट हैं और दोनों वकील भी हैं। साद रसूल, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊंगी, ये बताइएगा कि एक तरफ 9 मई की फुटेज सामने आ गई, दूसरी तरफ सवाल हो रहे हैं। पहले पीटीआई क्वेश्चन कर रही थी कि फैसला कब आएगा, फिर अवाम क्वेश्चन कर रही थी फैसला कब आएगा, और अब हुकूमत भी क्वेश्चन कर रही है कि 9 मई के वाकयात जो हुए उसके केसेस के फैसले क्यों नहीं आए। व्हाट इज गोइंग ऑन? देखिए, ये तो हुकूमत, हम कुछ चीज़ों के ऊपर हुकूमत के मौक़िफ़ को जब सुनते हैं तो तकरीबन समझ नहीं आती कि इसको कैसे किसी अल्फाज में ढालें। मैं सिर्फ कानून की इसमें थोड़ी सी वजाहत करता चलूँ। मैं नहीं जानता कि हुकूमत इसमें प्रिसाइसली क्या सोच रही है, लेकिन कानून जिसके नीचे 9 मई के मुकदमात के अंदर बहुत सारी दफ़ात लगाई गई, लेकिन उनमें से जो सबसे सीरियस दफ़ात हैं वो एंटी टेररिज्म की दफ़ात लगाई गई। एंटी टेररिज्म का हमारा 1997 का एक कानून है, 1997 का एंटी टेररिज्म एक्ट, जिसके सेक्शन 12 में ये लिखा हुआ है कि जिस भी मुकदमे के अंदर एंटी टेररिज्म की कोई शिक लगाई जाएगी, उस मुकदमे की इन्वेस्टिगेशन 90 दिन से ऊपर नहीं जा सकती, और जब इन्वेस्टिगेशन 90 दिन के अंदर पूरी कर ली जाएगी तो उसका डे टू डे अदालत के अंदर ट्रायल चला के 7 दिन से के बाद 8वें दिन पर ट्रायल नहीं जाएगा, डे टू डे सुना जाएगा। ये कानून में तहरीर शुदा है, बल्कि यहां तक तहरीर शुदा है कि अगर कोई शख्स उसके अंदर तारीख मांगेगा, कोई भी साइल हो, वो प्रोसिक्यूशन हो या डिफेंस हो, तो उसको 2 से ज्यादा तारीख नहीं दी जाएंगी, और दोनों तारीखें देने के ऊपर एंटी टेररिज्म के जज साहिबान जो हैं वो मिसाली उनके ऊपर जुर्माने डालेंगे। ऐसी सिचुएशन के अंदर जब कानून ये कहता है कि आप इन मुकदमों को 7 दिन के अंदर डिसाइड करें, जब इन्वेस्टिगेशन हुकूमत के अपने इदारे कर रहे हैं, जब प्रोसिक्यूशन का पूरा मैकेनिज्म हुकूमत के अपने प्रोसिक्यूशन के महकमे हैं, वो नेशनल एक्सचेकर के ऊपर, आपके मेरे टैक्स के पैसों के ऊपर वो प्रोसिक्यूशन का काम करते हैं, तो ऐसे में हुकूमत किसी अदलिया के फैसले के ऊपर तनकीद तो कर सकती है, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि मुनासिब है कि वो फरीक हुकूमत वो फरीक है जो कि इस ट्रायल के बेशतर चीज़ों को कंट्रोल करती है, उसकी पेस को, उसकी इन्वेस्टिगेशन को, उसकी प्रोसिक्यूशन को कंट्रोल करती है। तो अगर उनकी तरफ से कहा जाए कि इसमें डिले हो रहा है, तो मेरा ख्याल है कि बड़ी उनसे 2-4 और सवाल भी पूछने चाहिए, बड़ी अजीब सी बात है। लेकिन फिलहाल सवाल ये पैदा होता है मुनीब के चालान प्रोसिक्यूशन ने जमा करा दिए हैं, प्रोसिक्यूशन की तरफ से डिले नहीं है, अपरेंटली जो गवर्नमेंट क्लेम कर रही है कि हमारी तरफ से कोई डिले नहीं है, डिले कहीं और से है। सो इसका फायदा या नुकसान किसको है? क्योंकि देखिए, अगर 9 मई के केसेस में आर या पार फैसला नहीं होता तो पीटीआई के लीडरान भी जेल में पड़े हैं, और अगर आर या पार का फैसला नहीं होता तो सवाल भी गवर्नमेंट पे उठते हैं। तो दोनों साइड में मुझे तो किसी का भी फायदा नजर नहीं आ रहा है इसमें। देखिए, जो बैरिस्टर अकील साहब ने कहा है, फ्रैंकली स्पीकिंग, अगर प्रोसिक्यूशन के पास अगेन मैं ये कहूंगा, देखिए सर्कमस्टांशियल एविडेंस होना, डॉट्स को कनेक्ट करना, वो तो एक और बात है, लेकिन जब आप फौजदारी मामलात के अंदर जाते हैं या इंसदादी दहशतगर्दी के मामलात के अंदर पर्चे दर्ज होते हैं, FIR दर्ज होती है, तो जो बर्डन ऑफ प्रूफ है वो बड़ा सख्त हो जाता है। आपने बियॉन्ड रीजनेबल डाउट एस्टैब्लिश करना होता है अगर आपने किसी को सजा दिलवानी है। ये कोई सिविल मामला तो है नहीं, तो अदालत, या तो मुझे याद पड़ता है, अगर तो कुछ और हुआ है तो मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे ख्याल में सिर्फ एक गुजरांवाला की अदालत है जहां से कुछ सजाएं हुई।
باقی تو 9 مئی کی کیسز دھرے کے دھرے پڑے ہوئے ہیں. لوگوں کا جیل میں رہنا وہ اس بیانیے کو بدقسمتی سے زیادہ اہمیت دیتا ہے کہ جی گورنمنٹ کے پاس ایویڈنس نہیں ہے یا اسٹیٹ جو ہے وہ کلو لیس ہے اس معاملے کے اوپر. عدالتیں تو دیکھیں آپ, یہ اتنا ہائی پروفائل معاملہ ہے سانحہ 9 مئی کا, یہ جو فوجی تنصیبات ہیں ان کے اوپر حملے کا معاملہ ہے, اس کو فرینکلی اگر دیکھتے ہوئے آپ اس کو ایویلیویٹ کریں تو یہ کوئی چھوٹی چیز نہیں ہے. اس کو تو بڑے ایکسپیڈائٹ کرا کر اور بڑے ایک فاسٹ پیس کے اوپر ایویڈنس پرووائڈ کر کے ان کو پروسیکیوٹ کروانا چاہیے تھا. بٹ اگر پروسیکیوشن نہیں ہو پائی اور پروسیکیوشن اس کے اوپر آگے نہیں بڑھ پائے, فیصلہ نہیں کروا پائے, سزائیں نہیں دلوا پائے, تو نہایت احترام کے ساتھ اگر ہم عدلیہ کی طرف انگلیاں کر رہے ہیں تو پروسیکیوشن نے کون سے جھنڈے گاڑ دیے ہیں؟ یا تو ہمیں پروسیکیوشن بتائے. اب دیکھیے جے آئی ٹیز کے اوپر اور جو چلان ہیں ان کے اوپر تو محض سزائیں نہیں ہوتی نا. عدالت کے اندر اگر آپ جو فوجداری ٹرائلز ہیں تو ان کو اگر آپ مائنیوٹلی آبزرو کریں تو ان میں تو پھر اور بڑی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ کورابوریٹ کرنی ہیں. ایبسولوٹلی. یہاں ایویڈنس کا سوال آتا ہے. اب میں اس سوال کی طرف آتی ہوں کہ اب یہاں صرف سرکمسٹینشل ایویڈنس نہیں ہے, یہاں ہمارے پاس فوٹیج موجود ہے, اور آج جو فوٹیج ریلیز کی گئی ہے اس سے یہ ثابت تو ہو گیا ہے نا کہ ایویڈنس بڑا واضح طور پر ہے, کیونکہ اس سے پہلے سی سی ٹی وی فوٹیج نہ ہونے کا پی ٹی آئی شکایت کرتی رہی, شکوہ کرتی رہی. لائک دکھائیں تو صحیح سی سی ٹی وی فوٹیج کی طرح جس کی آپ بات کر رہے ہیں. آج ایک اس کی جھلک آ گئی ہے تو عدالت میں بھی تو یہ پیش کی گئی ہوگی, یہ صرف یہاں میڈیا کے اوپر تو ریلیز نہیں کی گئی نا. تو عدالت کے لیے کیا یہ ایویڈنس ناکافی ہو سکتا ہے؟ دیکھیے میں صرف اس میں اتنا کہوں گا کہ یہ ایویڈنس بہت اہمیت کی حامل ہے, بالکل ٹھیک ہے. اور جو لوگ جن کے تو کلیئر نظر آ رہے ہیں نا کہ یاسمین راشد صاحبہ کہہ رہی ہیں ہم کور کمانڈر کے گھر کی طرف جا رہی ہیں, پھر وہ ان کا ڈیفینس یہ ہے کہ میں تو اندر نہیں گئی, میں نے تو کہا پیچھے ہٹ جاؤ, وہ پیچھے نہیں ہٹے. پھر جو شہریار آفریدی صاحب ہیں انہوں نے کہا جی انشاءاللہ ہم جائیں گے, جی جی ایچ کیو جائیں گے. پھر اس طرح کے اور لوگ ہیں, کچھ تو ان میں سے سمجھے 80 سے 100 لوگ ایسے ہیں جو کہ فوجی تحویل کے اندر ہیں. ان کے حوالے سے تو بتایا جاتا ہے کہ جی وہ وہاں پر ان کے ٹرائل آلموسٹ مکمل ہو چکے ہیں, وہ سزائیں اس لیے نہیں سنائی جا رہی کہ سپریم کورٹ کی طرف سے پابندی ہے. جہاں تک باقی معاملہ ہے, دیکھیے یہ تو ظاہر کرتا ہے کہ اس میں تحریک انصاف کے حامی سپورٹرز موجود تھے, لوگ نکلے, اور وہ ایسا تو نہیں تھا نا کہ یاسمین راشد صاحبہ نے لبرٹی سے 50 بندے ویسے ہائر کر لیے تھے اور ان کو وہ جے ایچ کیو کی طرف لے ادھر جناح کی طرف لے گئیں. کوئی تو تھا جس کو وہ لے کر گئی, لوگ تو تھے تحریک انصاف سے, ورکر سپورٹر جو بھی تھا, لوگ تو تھے وہاں پر جو وہاں پر گئے. سو اب عدالت کے اوپر بھی بھار ہوتا ہے. ٹھیک ہے یہ ایک ایویڈنس اس طرح کا ہے کہ آپ ایک اس سے بڑا کلیئر انڈیکیشن ملتی ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس کے اندر انوالوڈ ہیں. رائٹ. اچھا منیب, کچھ اوور ہیئر سعد کی طرف میں جاؤں گی. سعد, یہاں اب یہ پرابلم سٹارٹ ہوتی ہے کہ ایک طرف یو کے رائٹس ہوتے ہیں, فٹافٹ وہ لوگ جو کہ پیریفری میں بھی ہوتے ہیں ان کو بھی بیل نہیں ملتی ہے. ادھر یہاں فوجی تنصیبات کے اوپر اٹیک ہو جاتا ہے, پھر اس کے بعد شہیدوں کے جو مجسمے ہوتے ہیں ان کو بھی توڑ پھوڑ دیا جاتا ہے. بٹ گورنمنٹ بھی اتنے سکون, چل اور ٹھنڈ ماحول میں ہوتی ہے کہ 1 سال بعد وہ ریلیز کرتی ہے 9 مئی کی فوٹیج. یہ فوٹیج تو میرے خیال میں اس سے اگلے دن چلیے 1 ہفتے بعد, 1 مہینے بعد ہی ریلیز ہو جانی چاہیے تھی. کیا یہ ایویڈنس ناکافی ہے؟ دیکھیں میں اس میں 2 باتیں آپ کی اجازت سے کرنا چاہتا ہوں. جی. سب سے پہلے تو ہم نے اس ملک میں اب یہ پرنسپل طے کر لیا ہے, اور جو شخص بھی اس بات کے خلاف ہے اس کو اپنی پوزیشن کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے کہ جن لوگوں نے اصل میں انتشار کیا 9 مئی کو, وہ کسی پولیٹیکل جماعت سے بھی ہوں, اگر وہ کسی پولیٹیکل جماعت سے نہیں بھی ہیں, ریگولر سٹیزنز ہیں, کسی چیز کا حصہ ہیں, نہیں ہیں, ان تمام لوگوں کو قانون اور آئین اور قانون کے متعلق جو بھی سزا بنتی ہے وہ دینی چاہیے. اس کے اندر تو کوئی دو رائے نہیں ہے. 9 مئی کا ڈیفنس اس طرح نہیں کیا جا سکتا, نہ کرنا چاہیے, کیونکہ واقعی اس میں بڑی سینسٹیوٹی ہے اور اس طرح کی روایت نہیں ڈالی جا سکتی کسی بھی جمہوری معاشرے میں, خاص طور پہ ایک نیوکلیئر اسٹیٹ کے اندر, کہ آپ اسٹیٹ انسٹالیشنز کے اوپر اس طرح کا اٹیک کریں. لیکن مجھے بظاہر بصد احترام یہی بات کرتے ہوئے مجھے لگتا یہ ہے کہ حکومت نے اپنے دماغ میں ایک بائیفرکیشن کر لی ہے کہ شاید 9 مئی حکومت, وفاقی حکومت کا مسئلہ نہیں ہے, صرف ریاست کا اور ریاست کے اداروں کا مسئلہ ہے.
لگتا یہ ہے کہ حکومت کی پروسیکیوشن کے اندر، حکومت کی انویسٹیگیشن کے اندر جس سیریسنس کے ساتھ پروسیکیوٹرز نے 9 مئی کو پرسو کیا، میں نے جس طرح بھی آپ کو قانون بتایا کہ قانون میں تحریر شدہ ہے کہ 7 دن میں ٹرائل پورا ہوگا. یہ چالان جو سبمٹ کیا گیا، یہ چالان پہلے 90 دن کے اندر سبمٹ ہونا تھا. یہ ہمارے قانون میں تحریر شدہ ہے، اس کے اوپر کوئی ابہام نہیں ہے. حکومت نے لگتا یہ ہے کہ کسی وجہ سے، کسی پولیٹیکل اسٹریٹجی کی وجہ سے وہ توشہ خانہ پہ بھی بات کرتے رہے، وہ توشہ خانہ 2 پہ بھی کرتے رہے، وہ 190 ملین پاؤنڈز کے اوپر بھی بات کرتے رہے، وہ بشرا بی بی والے عدت کے کیس پہ بھی بات کرتے رہے. لیکن 9 مئی کے اوپر انہوں نے سیاسی بات ضرور کی، جو قانونی بات کرنی چاہیے تھی، جو ایویڈنس پروڈیوس کرنا چاہیے تھا، جو پروسیکیوشن کرنی چاہیے تھی، جس سیریسنس کے ساتھ مقدمات کو پرسو کرنا چاہیے تھا، جو پریشر کریٹ کرنا چاہیے تھا کہ کیوں قانون کے اندر جب ٹائم لائنز تحریر شدہ ہیں تو 1.5 سال گزر گیا اور مقدموں کا فیصلہ. اس میں آپ نلفائدے دیکھتے ہیں گورنمنٹ کی، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ خطا ہو گئی؟ کیونکہ اب تو خواجہ آصف صاحب نے بڑے کھلے بول دیا کہ ہائیبریڈ. میلافائڈی تو نہیں کہنا چاہتا، لیکن میری ناقص رائے میں مجھے لگا اس پورے عرصے کو دیکھ کے کہ حکومت نے سوچا کہ 9 مئی ریاست کا شاید کام ہے اور ہمارا حکومت کے طور پہ کام نہیں ہے. حکومت اپنے دیگر پولیٹیکل ایجنڈاز کو فالو کرتی رہی اور اس بات کو ڈیلیگیٹ کر دیا گیا کہ ریاست کے دیگر ادارے جو ہیں وہ 9 مئی کو دیکھیں گے. اگر حکومت اس میں خود سیریسنس دکھاتی، اسی طرح کی سیریسنس جس طرح کی سیاسی بیانیے کے اندر وہ دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو بہت بہتر ہوتا. اچھا، یہ کیسے ہو سکتا ہے منیب کہ ایک گورنمنٹ جس کے ڈیفنس منسٹر آ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ہائیبریڈ نظام ہے، عمران خان والے سے بہتر ہائیبریڈ نظام ہمارا ہے، وہ ایک ایسے کیس میں جس کے ساتھ ہائیبریڈ نظام کی بات کر رہے ہیں ان کے اوپر اور اوورال سٹیٹ پر اور ملک کے اوپر ایک بڑا امپیکٹ آتا ہے، اس والے کیس کے اندر بالکل کوئی توجہ نہ دے یا نان سیریسنس دکھائے؟ آپ کی آڈیو میوٹ ہے. جی جو دیکھیے، جو میں پہلے عرض کر رہا تھا، امپورٹنٹ ایسپیکٹ یہ ہے کہ جو باتیں کی گئی ہیں پہلے بھی حکومت کی جانب سے بھی، اس میں ایک فوکل پوائنٹ یہ ہے کہ یہ جو آج بھی فوٹیج ریلیز کی گئی ہے یا جو آج بھی سامنے ہے، اس سے یہ بات تو پورے حکومت کے لیے ظاہری بات ہے، حکومت کو بھی اس چیز کا فائدہ ہی ہے، لیکن پوری طرح سے جو بیان کی گئی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اس میں شامل تھے اور یاسمین راشد صاحبہ اور دیگر لوگ جو تھے، اور یہ سب عمران خان صاحب کی ایک پری پلانڈ سازش تھی، اس کے تحت یہ سب کچھ ہوا. اور اس کے بارے میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے غالباً آپ ہی کے ٹیلی ویژن چینل کے اوپر 2 مختلف بیانات دیے وسیم بادامی صاحب کے پروگرام کے اندر، جو کہ بڑی تعجب کی بات تھی. ایک دن وہ فرماتے ہیں کہ ہاں یہ عمران خان صاحب کی وجہ سے ہوا اور انہی کے کہنے پر ہوا، اینڈ دا نیکسٹ ڈے پھر انہوں نے بہرحال میں کچھ دنوں بعد کہا کہ نہیں وہ GHQ پہ جو آنا تھا لوگوں کا وہ تو ویسے اوور آل سارے آ گئے، جبکہ ایک بات فیکٹ ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر آئے. بٹ سوال یہ ہے کہ کیا اس کو منطقی انجام تک لے جانا صرف عدالتوں کا کام تھا یا حکومت کا کام بھی تھا؟ اس سے یہ تو ریاست کا بیانیہ مضبوط ہوتا ہے آج کی اس فوٹیج سے کہ یہ معاملہ خراب ہے اور تحریک انصاف کو معافی نہیں ملے گی. اور یہ 24 نومبر کے احتجاج کے لیے بھی پہلا پیغام ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہم بھول گئے ہیں تو ہم نہیں بھولے اور آپ کو معافی ایسے نہیں ملے گی. نمبر 2 بات جو خواجہ آصف صاحب نے فرمایا ہے نا، وہ پتہ نہیں آپ کے لیے اور میرے لیے خبر ہے ہی نہیں. دیکھیے، یہ ہائیبریڈ ماڈل نہیں ہے، یہ ہائیبریڈ پرو میکس ماڈل ہے جو کہ آج ہمارے حکومت ملک کے اندر ہے، اور یہ ایک ایڈوانسڈ سٹیج ہے ہائیبریڈ ماڈل کی، اور حکومت کو بھی یہ بہت اچھا لگتا ہے، حکومت اس سے بالکل خوش ہے، اور پاکستان کے اندر جو مقتدرہ ہے ان کے لیے بھی یہ بہتر ہے، اور ان کے نزدیک اس کا بڑا فائدہ ہوا ہے. اس نے بڑا ڈیویڈنڈ دیا ہے ملک کو، ملک کے اندر معیشت بہتر ہوئی ہے، ملک کے اندر اور معاملات بہتر ہوئے ہیں، لہٰذا یہ ماڈل بہت بہترین ہے ان کے لیے، اور یہ اس کو وہ اسی لیے آگے بڑھانا چاہتے ہیں. پھر میرے خیال میں جو جمہوریت کے نعرے ہم ویسے لگاتے ہیں نا، تو وہ نعروں تک ہی ہے، اس سے زیادہ ہمیں آگے بڑھنا نہیں چاہیے. لیکن صاحب مسئلہ یہ ہے اب کہ اس کو ذرا اب اس زاویے کو 24 نومبر کے حساب سے دیکھیے. علی امین گنڈا پور صاحب آ رہے ہیں. وی نو کہ ہی کین بی اے ویری ڈیفیکلٹ سارٹ آف اے پرسن ٹو کیٹر ٹو. CM ہوتے ہوئے بھی بڑے مشکل ہے، وہ ایسے بیان داغ دیتے ہیں، ایسے اشارے کر دیتے ہیں کہ اس کے بعد پھر شاید PTI پورا ٹائم ان کو جسٹیفائی کرنے میں لگی رہتی ہے. وہ فرما رہے ہیں کہ گورنمنٹ مشینری وہ لے کر آئیں گے. اب چاہے بیرسٹر سیف بولیں، جو مرضی بولیں کہ نہیں جی گورنمنٹ مشینری نہیں آئے گی، اگر علی امین گنڈا پور صاحب لانا چاہیں تو پھر وہ گورنمنٹ مشینری لائیں گے. پھر یہاں کہا جا رہا ہے کہ لاکھوں لوگوں کو لے کر آئیں گے، اسلام آباد میں لے کر آئیں گے. جب 9 مئی میں لوگوں کو کنٹرول نہ کر سکی PTI کی قیادت،
तो 24 नवंबर को कंट्रोल कर सकेगी, इसकी क्या गारंटी है? देखिए, मुझे नहीं पता कि इसमें पीटीआई की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी क्या है। पीटीआई की पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी के अंदर, उनकी सियासी हिकमत अमली के अंदर और उनकी लीडरशिप के ऊपर तो पीटीआई के अपने सपोर्टर्स भी बहुत सारे शुकूक व शुबहात उठा रहे हैं, और मैं इस पे कोई इस तरह की बात ना मेरे पास इंफॉर्मेशन है ना कर सकता हूं। मुझे यकीन है कि पीटीआई की लीडरशिप इसको आंसर करेगी, लेकिन एक पाकिस्तान के शहरी के बतौर और एक कानून के तालिब इल्म के बतौर, जो अभी मुनीब साहब बात कर रहे थे कि मैं उसको थोड़ा सा आगे बढ़ाऊं और शायद उसी के जुमरे के अंदर 24 का भी आंसर हो, कि अगर ये एक हाइब्रिड प्रो मैक्स है उनके अल्फाज इस्तेमाल करते हुए, तो कितनी अच्छी बात हो कि हम उसको रिकग्नाइज कर लें। अभी आपने आइन में तरमीम की है, आप आइन में तरमीम करके इस नए सिस्टम को रिप्रेजेंट कर दें, जो जहां पे, और आई एम श्योर मुनीब साहब भी इस बात से एग्री करेंगे बतौर वकील भी, अगर उन्होंने उसको आइन में तरमीम करके डाल दिया तो फिर ऑपोजिशन के पास कोई बयानिया नहीं रहेगा ना। आपको पता है सारी जमातें जब ऑपोजिशन में होती है तो इसी बयानिए को लेकर चलती हैं, हुकूमत में होती है तो 100 बिस्मिल्लाह करती है। नहीं, ये तो बहुत अच्छा हो। देखिए, हमें हमारी जमहूरियत को, हमारी सोसाइटी को, हमारी पॉलिटिकल मशीनरी को थोड़ा मैच्योर होना चाहिए। हमने देखा माजी के अंदर भी हाइब्रिड निज़ाम्स कुछ चले। आजकल की हुकूमत ने खुद कहा कि इमरान खान साहब का निज़ाम भी हाइब्रिड था, वो भी सही नहीं चल सका। इससे पहले भी हम जो आमरीत के दौर के अंदर काफली की गवर्नमेंट थी, हाइब्रिड सा निज़ाम था, दुरुस्त तरीके से नहीं चल सका। अगर ये उससे बेहतर है, जो कि ज़रूर होगा, इससे मईशत के अंदर भी बेहतरी है, SIFC ने बड़े काम किए हैं, एग्रीकल्चर में बड़ी चीज़ें हुई हैं, तो बतौर कानून का और जमहूरियत का तालिब इल्म, और मैं मुनीब साहब भी आई एम श्योर इस बात से एग्री करेंगे कि हमारी रियासत के अंदर, हमारी जमहूरियत के अंदर डी ज्यूरे की और डी फैक्टो की स्पेस है, उनके दरमियान में फ़र्क है। यानी कि कानून का तरीका और असल तरीका, डी ज्यूरे यानी कि कानून में जो लिखा हुआ है, और डी फैक्टो जो हकीकत में हो रहा है, इसके दरमियान में कुछ स्पेस है। अगर हुकूमत भी इस बात को रिकग्नाइज करती है और अप्रिशिएट करती है कि ये हाइब्रिड प्रो मैक्स प्लस है, अगर रियासत भी इस बात को अप्रिशिएट करती है और ये पाकिस्तान के लिए भी अच्छा है और सब लोग इसको तस्लीम करते हैं, तो कितना अच्छा हो कि आपके पास नंबर्स मौजूद हैं, 2/3 के नंबर्स मौजूद हैं, इसको कानून का हिस्सा बना दें, ताकि जितने भी ये सिस्टम की मेरे ख्याल में थोड़ी सियासत करने की गुंजाइश भी रखते हैं। मुनीब, वुड यू क्विकली लाइक टू रिस्पॉन्ड टू दैट, बिकॉज़ आई हैव टू रैप अप दिस सेशन। साहब ने बड़ी जबरदस्त बात की है, लेकिन मैं ऑन अ लाइटर नोट ये कहूंगा कि साहब अगर इसको भी उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनलाइज कर दिया तो फिर तो लिमिट हो जाएगा ना। जरा इसको ओपन एंडेड रहने दें, जाके जहां जरूरत पड़े जरा छक्का भी लग सके, थोड़ा क्रीज से बाहर निकल के भी खेलने का मौका मिल सके। कॉन्स्टिट्यूशनल उसको बना दिया तो फिर लिमिट हो जाएगा, तो लिमिट कोई नहीं करना। सिर्फ क्योंकि आइन पे थोड़ी सी बात कर सकता हूं तो इसलिए गुजारिश की, बाकी बात आप बेहतर समझते हैं तो आई एम श्योर ये जरूरी है। थैंक यू साद, थैंक यू साद रसूल मुनीब फारूक साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे कुछ क्रिकेट की क्रीज में और कुछ सियासत के मिलाप में। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, क्रिकेट में सियासत आ जाए तो सारा मजा खराब हो जाता है, और ये मजा खराब करने में भारत चैंपियन है। चैंपियंस ट्रॉफी में ना आने की बात तो ऑलरेडी कर चुका था, इनकार कर चुका था भारत पहले ही, लेकिन उसके साथ साथ अब मसला एक और आ गया है। वो कहते हैं जी आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर चैंपियंस ट्रॉफी नहीं जानी चाहिए। इससे पहले जो रूट था वो ये था कि इस्लामाबाद, हुंजा, गिलगित, मरी, मुजफ्फराबाद, ये सारे रूट में शामिल थे कि यहाँ ट्रॉफी जो है वो लेकर जाई जाएगी, उसका टूर होगा। इस टूर को जो शेड्यूल किया गया था वो 16 से 24 नवंबर तक था, लेकिन भारत ने कहा है, ICC पे दबाव डाला है कि किसी तरीके से ये टूर नहीं होना चाहिए। इस टूर के अंदर आज़ाद जम्मू कश्मीर नहीं होना चाहिए। याद रखिए कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर अपने इंतखाबात होते हैं, वहाँ का सिस्टम वैसा नहीं है जो मकबूजा कश्मीर जो इंडिया की साइड वाला वो है। लेकिन उसके बावजूद 2023 के अंदर वर्ल्ड कप ट्रॉफी लद्दाख के मुतनाज़ा इलाके में, जो इंडियन इलीगली ऑक्यूपाइड कश्मीर है, वहां लेकर जाई गई। इसके साथ साथ शिरकत ना करने पे भी वो जुर्माना भरने को तैयार हैं, लेकिन अपनी अना को तोड़ने को तैयार नहीं है, और खेलों के साथ जो राब्ता हो सकता है वो भी करने को तैयार नहीं है। कामरान अकमल साहब हमारे साथ हैं, साबिक क्रिकेटर हैं। थैंक यू वेरी मच कामरान साहब, आपने ज्वाइन किया। ये सियासत क्यों आती जा रही है? हम किसी जमाने में क्रिकेट डिप्लोमेसी का सुनते थे कि भारत और पाकिस्तान में ताल्लुकात जब खराब होते थे तो क्रिकेट अटेंड करके सारे मामलात को सही कर लिया जाता था। आजकल मामलात ही क्रिकेट की वजह से खराब हो रहे हैं, क्या हो रहा है? बस इसलिए खराब हो रहे हैं कि इंडिया ने ट्रैवल पाकिस्तान करना था, चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान को क्यों मिली है।
یہ ساری چیزیں خراب کرنے کے ایسے ایشو بنائے جا رہے ہیں. اور اس میں جو میرے خیال سے ٹیکنیکل چیزیں پاکستان کرکٹ بورڈ کا ترجمان ہی بتا سکتا ہے. اگر یہ جیسے آپ نے انٹرو میں بتایا یہ سارے روٹس ٹرافی کے تھے تو آئی سی سی نے اپروو کیے تھے تو میڈیا پہ آئے ہیں بتائے ہیں, تو پاکستان کرکٹ بورڈ نے میڈیا پہ پریس ریلیز کی ہے, تو ایسے کمپلیٹ ہونا چاہیے. آگے دیکھیں چیمپئنز ٹرافی کو سامنے رکھتے ہوئے اتنا ایشو بنایا ہوا ہے تو وہ بھی ایک ایشو ہے, اب یہ ایک نیا ایشو بن گیا ہے, تو ایسی چیزیں کیوں کرنے دے رہے ہیں. سپورٹس ہے, سپورٹس تو امن کا پیغام دیتا ہے, ہر جگہ بھی جائے کہیں پہ بھی جائے, اور ہمارے کشمیر میں جائے تو اچھا نہیں ہے. وہاں کے لوگ کیا ڈیزرو نہیں کرتے ٹرافی, اب ان کے شہر میں جائے مظفر آباد جیسے آپ نے بتایا تو اچھا بھی لگنا تھا اور بڑا خوبصورت شہر بھی ہے, اور دنیا کو بھی پتہ چلنا تھا کہ ہماری سائڈ والا جو کشمیر ہے, ہمارا کشمیر وہ کتنا خوبصورت ہے. لیکن انفارچونیٹلی میں بولوں گا کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے اسپورٹس میں. اور کرکٹ ہمیشہ میں پھر بولوں گا کہ کرکٹ نے بڑا کام کیا ہے ریلیشن بہتر کرنے کا پاکستان انڈیا کا. میرے خیال سے دوسری سائڈ سے وہ چاہتے ہی نہیں ہے کہ ریلیشن بہتر ہو, تعلقات بہتر ہو, اور کوئی کسی چیز پہ وہ کمپرومائز فلیکسیبل ہونے کا چانس ہی نہیں لے رہے. تو آپ کو ایسا لگ رہا ہے کامران کہ آنے والے ٹائمز میں اس سیاست کو دیکھتے ہوئے اور یہ دیکھتے ہوئے کہ جے شنکر بھی آئی سی سی کے اندر جو ہے وہ کمانڈ سنبھال لیں گے, اور جے شنکر امت شاہ کے صاحبزادے ہیں اور امت شاہ تو پاکستان کے بہت خلاف ہیں, آنے والے ٹائمز میں اور زیادہ یہ فاصلے تو نہیں بڑھ جائیں گے انڈیا پاکستان کے اتنے کہ جو انٹرنیشنل ایونٹس ہیں ان کے اندر بھی کھٹائی پڑ جائے. ابھی تک تو پاکستان کے اندر جو ایونٹ ہوتا ہے اس کے اندر انڈیا کو مسئلہ ہو جاتا ہے, کل کو کہیں انڈیا یہی نہ کہہ دے کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ کرکٹ ہی نہیں کھیلنا. دیکھیے ایسے کر لے تو زیادہ بہتر ہے میری نظر میں, پھر انڈیا ایک طرف رہے نا, ان بٹوین کیوں ہوا ہے پاکستان کو خود کو بھی, اور میڈیا پہ اتنی ڈبیٹ چل رہی ہے, تو یہ سٹانس لے لے تو زیادہ بہتر ہے. نہیں کھیلنا چاہتے نہ کھیلے, ہماری کرکٹ کیا بند ہو جائے گی؟ ہم لوگ کیا پہلے نہیں کھیل رہے تھے جب انڈیا نہیں کھیل رہی تھی بائیلیٹرل سیریز, تو ہماری کرکٹ چل رہی تھی. ہم 10 سال 11 سال پاکستان میں کرکٹ نہیں ہوئی, اس وقت بھی یہ طاقتیں جتنی تھی وہ چاہ رہی تھی کہ پاکستان کی کرکٹ بالکل ہی ختم ہو جائے, پاکستان کو آئسولیشن میں بھیج دیں. اس وقت اللہ نے بڑا کرم کیا, وہ اس وقت نہیں ایسا ہو سکتا. تو اب تو کرکٹ پاکستان میں ہو رہی, ساری ٹیمیں ہو رہی, آ رہی ہیں, کھیل کے جا رہی ہیں. پی ایس ایل ہمارا برانڈ بن گیا ہوا, دنیا کے سارے پلیئرز آتے ہیں. تو میرا نہیں خیال کہ ایسا کچھ ہوگا پاکستان کا, تو اس میں کوئی نہیں. لیکن یہ ہے کہ ابھی آئی سی سی کا ایونٹ ہے اور ابھی چیمپئنز ٹرافی ہونی ہے, لیکن یہ دیکھیں یہ ابھی ہمارا ایک چیمپئنز ٹرافی کا جو ایونٹ ہے وہ پاکستان میں ہونا ہے, تو ان کے ابھی 3 رہتے ہیں. تو اگر پاکستان کسی آئی سی سی ایونٹ میں نہیں جائے گی یا انڈیا کی نہیں کھیلے گی, تو آئی سی سی کی جو ایک ریپوٹیشن ہے, جو ایک لیول ہے آئی سی سی ایونٹ کا, وہ ویسا نہیں رہے گا, وہ بھی ڈیمیج ہوگا. ایبسلیوٹلی ایگری ود اٹ. اچھا ویسے ہمارے کرکٹ کو باہر سے کوئی نہیں خراب کر سکتا, اگر کوئی خراب کرے گا تو اندر سے ہی کوئی نہ کوئی کرے گا. 2 اتنی اچھی ہم لوگوں نے وکٹریز دیکھی کامران صاحب, اور اس کے بعد آج کی ڈیفیٹ آسٹریلیا کے ہاتھوں, ہاؤ ڈو یو فیل اباؤٹ دیٹ؟ دیکھیں میں تو یہی سوچ رہا تھا کہ پاکستان ٹیم یہ T20 سیریز بھی جیتے گا, بلکہ وائٹ واش کرے گا. اس وقت پاکستان ٹیم کے پاس بیسٹ موقع تھا, جیسے ون ڈے سیریز جیتی ہے, بڑی ٹیم سے جیتی ہے, اتنے عرصے بعد کانفیڈنس اتنا ہائی ہے. لیکن انفارچونیٹلی وہی چیز جو ایک جیت مل جائے ہم اسی کو یاد کرتے رہتے ہیں, اس چیز سے ہم نکلتے نہیں آگے اور بہتر کرنے کی کوشش نہیں کرتے. اور T20 ٹیم میرے خیال سے ان کی سی ٹیم نے, جونیئر ٹیم نے پاکستان ٹیم کو ایکسپوز کر دیا. اور یہی فرق نظر آتا ہے ایک پروفیشنل ٹیم کا, وہ کیسے کم بیک کرتی ہے اور اپنی غلطی کو کیسے بہتر کر کے آتی ہے. ہم لوگ اچھا کرنے کے بعد غلطیاں کرنی شروع کر دیتے ہیں. ایک جو ریپوٹیشن بنی ہوتی ہے وہ ایسے نیچے آتی ہے تو پھر دنیا حیران ہو جاتی ہے, یار یہ اس ٹیم نے آسٹریلیا کو ون ڈے سیریز جیتی ہے, بڑی ٹیم سے جیتی ہے. تو اس لیے اپنی پرفارمنس میں کنسسٹنسی لائیں, دیٹ از دا موسٹ امپورٹنٹ پارٹ. کامران اکمل صاحب تھینک یو. کنسسٹنسی نہیں ہے, ہم سرپرائز دیتے ہیں, اچھا بھی دیتے ہیں برا بھی دیتے ہیں, دیٹ از ناٹ کریکٹ. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.